अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। की हाल है जी ਤੁਹਾਡਾ? उम्मीद करते हो तो ठीक हो गया है। कितनी एनर्जेटिक मैंने देखे ना अपना व्लॉग स्टार्ट किया। आप कहेंगे जन्नत बाजी खा रही है, पी रही है, मौज उड़ा रही है, मस्तियाँ कर रही है। और देखो कितने मज़े से इसने ना व्लॉग का आगाज़ किया। अल्लाह की कसम बड़ी बीमार रही हूँ। आप लोगों ने तो मुझे फिटे मुँह करके भी नहीं पूछा कि बाजी आप कहाँ रही हैं, कहाँ थी, क्यों बीमार थी, क्या हो गया, इतने दिन व्लॉग नहीं आपने बनाया। कभी पूछ ही लिया करो, चलो बंदे का मान ही रह जाता है। पहले बताएं जी आप लोगों का वेदर कैसा है? हमारे सियालकोट में वेदर बहुत बहुत गर्म है। यकीन माने कि दिल नहीं करता कि बंदा ना बाहर निकले। अगर आप वो सोए उठे हैं तो फिर दिल करता सो जाओ, फिर जब आप सो जाएं तो फिर आपका दिल करता उठ के थक गई हो तो फिर मैं सो जाऊं। बस कुछ यही ना अप डाउन चल रहा है। तो ये देखें जी, अभी ये सुबह 7 बजे हैं, इतना खूबसूरत वेदर हुआ है। मेरे घर वाले तो सुते पड़े हैं, उनको ज़रा भी होश नहीं है कि बड़ा ज़रा कोई बाहर निकले। मैंने बड़ा जा के हला के कहा कि उठो, बाहर का मौसम बहुत सोना है, उठ जाओ। ना जी, कोई भी नहीं उठा। मैं लड़का होती ना अल्लाह ने मुझे बनाया होता। तो यकीन माने मैं अल्लाह की भी, अल्लाह बहुत गफूर रहीम है, उसको भी पता था कि इसको लड़का नहीं बनाना। बात सुनो, और मैंने ना चुप करके यकीन माने कि बाइक लेके ना तो भाग जाना था। और मैं तो कहीं जाके ना दूर दराज खूबसूरत मज़े से नाश्ता करती हैं, लेकिन मेरे घर के मर्द सारे सोए हुए हैं। चलो जी खोलते हैं की पक्का ही रात को। मैं तो वैसे कि चुप करके ना टाइम से ही सो गई थी। घर वालों ने बड़ा ही मुझे उठाया, तो मैं बस ऐसे ही उठा ही नहीं पाई। अच्छा जी, मुझे मिल्क पैक बड़ा पसंद है। इसकी चाय पिएँ, इसको वैसे पिएँ, हल्दी डाल के पिएँ, कुछ भी पिएँ, लेकिन दूध मेरा मिल्क पैक यूज़ करें, ठीक है? मुझे कोई पीआर नहीं इनका मिला। जो चीज़ अच्छी हो मैं आप लोगों को इसका ना रिव्यू ज़रूर देती हूँ। और इधर देखते हैं जी रात में क्या बना था। एक्चुअली मैं रात को खाना ना थोड़ा सा खाया था, लेकिन सोए सोए खाया। एक अक्खी खुली थी और एक अक्खी बंद थी। मेरे घर वाले तो रू के कह रहे थे रोटी खा ला, अल्लाह का वास्ता ही। आजकल मैं 2-4 दिन से ना कुकिंग भी नहीं कर रही, व्लॉग भी नहीं बना रही। रीज़न बताती हूँ क्या हुआ। मैं बड़ी बीमार थी ना गाइस। अच्छा जी, ये हमारे घर पड़ी है माश की दाल और साथ है अचार। लेते हैं अचार, माश की दाल, और पक्की बात है कि ना रोटी पड़ी होगी। अब मैं आपको बताऊँ मैं बीमार क्यों हुई थी। बाज़ार की रोटी मैंने खाई, उसके साथ मैंने एग खाया, और उसके बाद साथ ना मैंने ग्लूकोज़ पी लिया। ग्लूकोज़ मैंने क्यों पिया कि मुझे ना बीपी ना शूट हो जाए। मैं कहती हूँ व्यूवर्स, कुछ ना पूछो की हाल हो या मेरे पेट में इतनी स्वेयर पेन के अल्लाह। ये देखें जी, घर की हम अब आटा देते हैं। आटा देने के बाद हम लोग ना लगवा लेते हैं, और इधर मैं करूँगी फ्राई और साथ करूँगी दाल गरम। और ये मैंने नाश्ता कर लिया था, और इसके बाद मैंने कहा चलो जी बनाते हैं मिल्क शेक। 2 मैंगो जो कि मैंने फ्रीज़ किए हुए थे उनको काटा, वड टुक के छोटा छोटा करके एक बड़ा सा पीस लेके मुंह में डाला। हा, कुछ ना पूछो कि मज़ा ठंडे ठंडे मिल्क शेक का और ये मैंगो का। अब ये मैं दूध डाल दिया मैंने सारा ही। मैंने कहा मैं बना लेती हूँ ना। तो अब आप सोचेंगे इतना ज़्यादा मिल्क शेक अकेली पिएगी। नहीं भाई नहीं, मेरी आदत है कि मैं चाय अकेली नहीं पी सकती, एक मिल्क शेक नहीं अकेली पी सकती। इसको बनाऊँगी और सुत्ते पे बंदे को उठा के ना ज़बरदस्ती दूंगी कि ये ले पिए, ठीक है? तो ज़ाहिर है ठंडी ठंडी चीज़ मिले तो पी ही लेते हैं। चलो जी, माशाल्लाह जी बारिशें देखें जी, बारिश तो स्टार्ट हो गई है और हमारे घर वाले सुत्ते पे हुए हैं। और आज है ना इतवार, और यकीन माने सिर्फ मैंने बॉर्डर पे जाके अपनी ड्यूटी देनी होती है, बाकी मेरे घर वाले साथ ही काम करते हैं और फिर आराम करते हैं। और मैं आराम करती हूँ तो फिर आज के दिन मुझे इतवार वाले दिन उठ के टाइम से उठ के ना सारे काम करने होते हैं। तो बारिश यानी सोनी बारिश। अब मेरा दिल कर रहा है कि मैं चाय का ना कप लेके उधर बैठ के पीऊँ ना। तो गला के इधर ये मेरी सीट है। तो कहती हूँ कोई साथी होना चाहिए जो साथ चाय पिए, लेकिन अल्लाह की कसम करा लो जे तो मेरी फैमिली चो कोई भी उठ जाए, कभी नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता। और मेरे हस्बैंड कभी सोचियो। अच्छा जी, ये इधर मैं दिखाने लगी हूँ आपको बेड शीट। ये जी चेस प्लस भाभी गई थी और उधर से लेके आई थी। आजकल भाभी को ना जुनून चढ़ा हुआ है कि मेरे को सोनिया बेड शीट ऑन। मैं भी चुप करके देख रही हूँ, मुझे भी ज़रूरत पे मैं चुप करके निकाल के ना डाल लेती हूँ अपने बेड पे। वैसे मेरा बेड है किंग साइज़, भाभी का नॉर्मल है, उसकी स्टिच हुई मिल जाती है, लेकिन मेरी स्टिच हुई नहीं मिलती। मेरा साइज़ बहुत ही कम मिलता है, बड़ा खोल के देखना पड़ता है उनसे परमिशन लेके। तो ये जी ब्रांडेड है, काफ़ी अच्छी हैं। भाभी आजकल यही यूज़ कर रही है कोई पिछले 1-1.5 साल से। तो पहले वो इम्तियाज़ से लेती थी, आजकल वो चेस प्लस से ले रही है। मैं खुले जाती हूँ बाज़ार और खुली जहाँ से मिलती है ना वहाँ से लेके अब किंग साइज़ मेरे ना बेड को ना लगती है। यानी कि जितनी बेड शीट होती है ना उस बेड शीट के साथ मुझे 1.5 गज़ ऊपर कपड़ा लेना पड़ता है, क्योंकि मेरा बड़े वाला बेड है।
تو پھر مجھے تسلی اور سکون ملتی ہے کہ جو یعنی کہ سجے کھبے نا اس کو لٹکے بھی نا تو پھر مجھے سکون سا آتا ہے۔ تو یہ بھابھی بیڈ شیٹ لے کے بڑا سونا سا ڈیزائن تھا، بڑا مزے کا ہے، اور ساتھ اتنا بڑا بل یہ کہ اچھا یہ گلاسری کی تھی، یہ اس کا بل ہے۔ تو میں تو بل دیکھ کے کہا ایک بیڈ شیٹ دا ایڈا بڑا بل آ گیا۔ گھر والے کہتے ہیں غور سے بل تو دیکھ لو۔ ادھر بن رہا ہے جی چکن کا جو ہے کیا کہتے ہیں چانپ، چکن بریسٹ پیس لیا میں نے، اس کے بعد لہسن ادرک پیاز ٹماٹر ہری مرچیں، اور لہسن اور ادرک کو آپ نے کوٹ لینا ہے، کنڈی ڈنڈا مام دستہ کچھ بھی دوڑی لے لیں آپ، اس میں نا آپ نے کوٹنا ہے، اس کو پیسٹ نہیں بنانی۔ کوٹنے سے جو ذائقہ اس کا یا خوشبو اڑے گی نا وہ آپ کی پیسٹ سے نہیں آئے گی، کیونکہ ہر ایک ریسپی کی نا ایک الگ سے نا ایک ہوتا ہے طریقہ کار کہ اس کو کیسے بنانا ہے، کیا انگریڈینٹ ہے اس کے کیسے دیں۔ میں نے لیا ہے جی آئل کے اندر میں لہسن ادرک کو میں نے ڈالا ہے، ٹھیک ہے۔ ڈالنے کے بعد اس کو تب تک آپ نے اس کو بھونا ہے جب تک آپ کی نوز کے اندر نا اس کی اسمیل خوشبو خوبصورت سی نہ جانے لگ جائے، اور گھر والے ساتھ والے گھر والے انہوں پتہ چل جائے کہ تسی کی پکا رہے ہو، اینی کو نو اینو، ٹھیک ہو گیا۔ اگر اس کا کچا پن رہ گیا تو یاد رکھنا پھر آپ کے گھر والے آپ کو کہیں گے کہ چک کے لے جا اور جنت دی ریسپی بنائی ہے تو او دے کولی بہ کے کھا۔ ویسے آپ لوگوں نے کبھی میری ریسپی ٹرائی کی، اگر کی ہے تو کیسی لگتی ہے پلیز مجھے فیڈ بیک ضرور دیا کریں، اور خدا کے لیے دیکھتے سارے ہیں کمنٹ کوئی بھی نہیں کرتا، میں نے کون سا آپ کو ٹیکس لگا دینا یا میں نے کون سا کہہ دینا کہ آپ لوگ میرے بلاگ دیکھتے ہیں۔ ہاں بھائی دیکھتے ہیں تو اچھی بات ہے نا، آپ کے دیکھنے سے تو مجھے ڈالر ملتے ہیں، میں بلکہ آپ کا دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ میرے ڈالر بڑھانے میں میری مدد کرتے ہیں، مجھے تو بڑی خوشی ہوتی ہے۔ یہ ہے جی بریسٹ پیس، 1.5 بریسٹ پیس تھا، اس کی کٹنگ کی نکی نکی چھوٹی چھوٹی کر کے اور اس کے اندر ڈالا ہے، اور اس کو میں اس میں اسپائسیز جائیں گے بالکل نارمل سے گھر کے، نمک مرچ ہلدی زیرہ کوٹا ہوا اور جو ہے سوکھا دھنیا پیسا ہوا وہ، ٹھیک ہے۔ 1 چمچ میں اس کے اندر ڈالوں گی چاٹ مسالہ اور 1 چمچ ڈالوں گی قورمہ مسالہ، ٹھیک ہو گیا۔ چمچ کی بات کریے، اب چمچ کون سا ہے میں آپ کو بتاؤں، چھوٹے والا جس کے ساتھ چینی ڈالتے ہیں اس کے اندر جو ٹی سپون ہوتا ہے نا وہ والا، ٹھیک ہو گیا۔ اب بڑے والا چمچ نہیں ڈیل دینا بعد میں کہنا جنت تیرا بیڑا گر کے ساڑی کھانڈی خراب کر گئی، ایسے نہیں کہنا بلکہ دعا دینی آپ نے، کہنا واہ جنت تیرا پلا ہی ہوئے کتنی سونی ہانڈی پکا گئی ہے نا تو۔ یقین مانے یہ ٹرائی کر کے دیکھیں، بڑے مزے کا ایک پوا میں ڈالوں گی اس کے بڑھ کے نا دہی کا، دہی سے اس کے اندر کھٹاس آئے گی، اور اس کو میں دوں گی ذرا تھوڑا سا آنچ تیز کرنے کے بعد اچھی طرح بنائیاں کروں گی، کرنے کے بعد اے ویکھیو ذرا، اور بھائی ساتھ ہی ڈوئی مارنے کے لیے نا آ گیا۔ ادھر لاڈلی کے ساتھ کر رہی ہوں میں لاڈیاں، لاڈلی سوری میری جان، میری شہزادی بات تو سنے۔ لاڈلی نے ادھر جی لاڈلی گاڑیاں جی اپنی لاڈیاں، اور میں کہہ رہی ہوں اٹھ جاؤ، چلو اٹھو، کافی دیر ہو گیا ہے۔ آج ہمارے گھر کوئی ادھر سو رہا ہے، کبھی ادھر سو رہا ہے، کوئی اٹھ ہی نہیں رہا، کیونکہ آج میں اٹھی ہوں۔ جب میں اٹھی ہوں تو سب سو جاتے ہیں، اور جب میں سوئی ہوں تو مجھے گھسیٹ کے اٹھایا جاتا ہے کہ اٹھ جا، کنا کو سونا ہے۔ پچھلے دنوں میں گیسٹ گئی ہوئی تھی، کئی میرے گھر والوں نے مجھے فون کر کے پیچھے سے کہا آج تینوں نیندر نہیں آئی ہوئی۔ یقین مانے اتنی گرمی ہے کچھ کرنے کو دل نہیں کرتا، یہاں تک کہ مجھ سے وہ لوگ بھی نہیں بن رہے۔ ویسے میں پچھلے دنوں میں کافی بیمار رہی ہوں، مجھے فوڈ پوائزن میں ہو گیا تھا، میں نے بتایا نا بازار کی روٹی کے بعد میں نے گلوکوز اوپر سے پی لیا اور ایگ فرائی میں نے کھایا، میرے پیٹ میں اتنا سویر پین ہوا، اب یقین مانے کہ میں مرنا تو ہر ایک نہیں ہے، لیکن میں نے کلمہ بھی پڑھ لیا تھا کہ یا اللہ کلمہ تو ہر ٹائم ہی پڑھنا چاہیے، لیکن مجھے نا بہت ہی درد ہوئی نا، تو پھر انجیکشن لگانے گئے، ڈرپ لگنے لگی، میری وینز نہ نظر آئے ہیں، دیکھنے میں گگلی مگلی ہوں، وینز میری نظر نہیں آتی، اور اتنی جگہ سے انہوں نے بار بار مجھے کیا کہتے ہیں سوئیں چبوئیں کہ میں رو کے نا سارا مٹیریل ان کا پکڑا، میں نے کہا 1 منٹ باہر جانے دیں مجھے، میں نے سارا اپنی میڈیسن پکڑی جا کے ڈسٹ بین میں نے پھینک دی، کیونکہ وہ کھل چکی تھی اور ساری ڈرپس میں آ چکی تھی، میں نے وہ پھینکی۔ میرا بھائی کہتا ہے کہ یہ کیا کیا تم نے، میں نے کہا اللہ کی ذات مجھے آرام دے گی، یہ پڑھیے، یہ صدقے میں نکلا، چلو چلے گھر۔ اور یقین مانے کہ میں ساری رات تڑپتی رہی اور میٹھا سوڈا کھا، یہ وہ کھا، دوسرے دن ہمت کر کے صرف میں نے وین میں نہیں، دوسرا انجیکشن میں نے لگوایا بازو کے اوپر، اللہ سے دعا مانگی، رازق میں نے کیپسولز لیے اور میدے کی نا میں نے گولیاں لیں، اور پھر میں ٹھیک ہوئی۔ اتنا مجھے ڈر لگا نا، میں اس ٹائم میں نے دعا مانگی اللہ مرنا تو ہے لیکن بڑھاپے میں نا ان سوئیوں سے ڈاکٹروں سے بچانا اور کلمہ نصیب کرنا اور آخرت میں اچھی جگہ دینا، آمین۔